अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में इस वक्त शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज़ की घड़ियों में सुबह के 9 बज रहे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से हमारी बाकायदा नशरियात का आगाज़ होता है। पहले घंटे के लिए मैं हूँ आपका मेज़बान खालिद हमीद। जैसा कि आप देख रहे हैं, फेसबुक लाइव पर हम आपके सामने हैं और वेबसाइट और रेडियो पर हमारा ये 1 घंटे का न्यूज़ शो जारी रहेगा। तो आगाज़ करते हैं पहले आज की अहम खबरों की सुर्खियों से। पाकिस्तान की खुसूसी अदालत ने साबिक सदर जनरल रिटायर्ड परवेज मुशर्रफ को संगीन गद्दारी केस में सजाए मौत सुनाई है। अदालत ने मंगल को जारी अपने मुख्तसर फैसले में कहा है कि साबिक सदर परवेज मुशर्रफ ने 3 नवंबर सन 2007 को आईन पामाल किया और वो संगीन गद्दारी के मुर्तकिब हुए हैं। पाकिस्तान में सदर मुशर्रफ से मुताल्लिक खुसूसी अदालत के फैसले पर अफवाज पाकिस्तान ने रद्द-ए-अमल जारी कर दिया है, जिसमें पाकिस्तानी फौज का कहना है कि खुसूसी अदालत के फैसले पर अफवाज पाकिस्तान में शदीद गम गुस्सा और इज़्तिराब है। पाकिस्तान की तारीख में ऐसा पहली बार हुआ है कि किसी भी साबिक फौजी सरबराह को संगीन गद्दारी के मुकदमे में सजाए मौत सुनाई गई हो। अपोजिशन पार्टियों के मुताबिक ये मुल्क में जमहूरियत की फतह है, लेकिन दूसरी जानिब साबिक फौजी जनरल्स स्पेशल कोर्ट के इस फैसले को अलामती सजा से ही ताबीर करते हैं। पाकिस्तान के साबिक सदर को खुसूसी अदालत की जानिब से सजाए मौत सुनाए जाने के फैसले पर मुख्तलिफ अवामी हलकों से मिली जुली राय सामने आ रही है। शहरियत तरमीमी एक्ट के खिलाफ जामिया मिलिया इस्लामिया में एहतजाज और फिर जामिया अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में पुलिस कार्रवाई के बाद भी एहतजाजों का सिलसिला जारी है और पाकिस्तान के वज़ीर आज़म इमरान खान ने बैनुल अक़वामी बिरादरी पर जोर दिया है कि वो कश्मीर के मसले पर मुदाखलत करें। ये थीं शह सुर्खियां, तफसील कुछ देर के बाद। पाकिस्तान की खुसूसी अदालत ने साबिक सदर जनरल परवेज मुशर्रफ को संगीन गद्दारी केस में सजाए मौत सुना दी है। अदालत ने मंगल को जारी अपने मुख्तसर फैसले में करार दिया है कि साबिक सदर परवेज मुशर्रफ ने 3 नवंबर सन 2007 को आईन पामाल किया और वो संगीन गद्दारी के मुर्तकिब हुए हैं। वकलाए सफाई खुसूसी अदालत के फैसले के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में अपील दायर कर सकते हैं। पाकिस्तान में साबिक सदर जनरल परवेज मुशर्रफ से मुताल्लिक खुसूसी अदालत के फैसले पर अफवाज पाकिस्तान ने सख्त रद्द-ए-अमल जाहिर किया है, जिसमें पाकिस्तानी फौज का कहना है कि खुसूसी अदालत के फैसले पर अफवाज पाकिस्तान में शदीद गम गुस्सा और इज़्तिराब है। जनरल परवेज मुशर्रफ किसी सूरत भी गद्दार नहीं हो सकते। केस में आईनी और कानूनी तकाजे पूरे नहीं किए गए। इस खबर की मजीद तफसीलात के साथ एक रिपोर्ट कुछ देर में आपके लिए पेश की जाएगी। पाकिस्तान के वज़ीर आज़म इमरान खान मलेशिया में होने वाली इस्लामी ममालिक की कुआलालंपुर सरबराही कॉन्फ्रेंस में शिरकत नहीं करेंगे। मलेशिया के वज़ीर आज़म महादीर मोहम्मद के दफ्तर से जारी होने वाले एक बयान के मुताबिक पाकिस्तान के वज़ीर आज़म इमरान खान ने पीर को फ़ोन पर वज़ीर आज़म महादीर मोहम्मद से माजरत की कि वो इस कॉन्फ्रेंस में शिरकत नहीं कर सकेंगे। ये कॉन्फ्रेंस 18 से 21 दिसंबर को मलेशिया के दारुल हुकूमत कुआलालंपुर में होने जा रही है। ताहम अभी ये वाज़ेह नहीं हो सका है कि वज़ीर आज़म इमरान खान ने इस कॉन्फ्रेंस में शिरकत न करने का फैसला क्यों किया है। अफगानिस्तान में मंगल के रोज 2 अलहदा बम हमलों में 10 शहरी जाँ बहक हो गए, जिनमें बच्चे भी शामिल हैं, जबकि 18 दीगर जख्मी हुए हैं। अफगान उहदेदारों का कहना है कि मंगल की सुबह सड़क किनारे नस्ब बम से जुनूब मशरकी सरहदी सूबे खोस्त में एक शहरी गाड़ी धमाके से उड़ गई, जिसमें 10 शहरी हलाक हो गए। सूबाई गवर्नर हालिम फिदाई ने कहा है कि अली शहर जिले में इस हमले में 3 औरतें और 2 बच्चे जान से हाथ धो बैठे हैं। अफगान वजारत दाखिला के तर्जुमान नसरत रहीमी ने यह बम नस्ब करने का इल्ज़ाम तालिबान पर आयद किया है। बागी ग्रुप ने फौरी तौर पर इन इल्ज़ामात का जवाब नहीं दिया है। इससे अलहदा शिमाली बल्ख सूबे के दारुल हुकूमत मज़ार शरीफ में सड़क पर नस्ब बम ट्रैफिक पुलिस की गाड़ी से टकरा गया। सूबाई पुलिस के तर्जुमान ने वॉइस ऑफ अमेरिका को बताया कि धमाके से 6 पुलिस वाले और 12 शहरी जख्मी हो गए। किसी ने फौरी तौर पर हमले की जिम्मेदारी कबूल नहीं की है। अमरीकी वज़ीर दिफा मार्क एस्पर ने पीर के रोज कहा है
کہ انہوں نے افغانستان میں فوجوں کے درجے میں کمی کا کوئی حکم نہیں دیا ہے، لیکن وہ کچھ فوجیوں کو دوسرے مشنوں پر منتقل کرنا چاہیں گے۔ ان میں چین کو انڈو پیسیفک علاقے میں چیلنج کرنے پر توجہ مرکوز کرنا شامل ہے۔ لگزمبرگ میں قیام کے بعد واپسی پر اخباری نمائندوں سے باتیں کرتے ہوئے ایسپر نے کہا کہ وہ وزیر خارجہ مائک پومپیو سے مشورہ کریں گے، لیکن حتمی فیصلہ صدر ڈونلڈ ٹرمپ کریں گے۔ بھارتی ریاست مغربی بنگال کے دارالحکومت کلکتہ میں وزیر اعلیٰ ممتا بنرجی نے شہریت کے قانون میں ترمیم کے خلاف احتجاج کی قیادت کی ہے۔ مغربی بنگال سمیت پنجاب، کیرالہ، مدھیہ پردیش اور چھتیس گڑھ نے اس نئے قانون کا بائیکاٹ کرنے کا اعلان کیا ہے، جس کے تحت پاکستان، بھارت اور افغانستان میں مذہب کی بنیاد پر ستائے جانے والے پناہ گزینوں کو بھارت کی شہریت مل سکے گی، سوائے مسلمانوں کے۔ بھارتی وزیر اعظم کا کہنا ہے کہ اس ترمیم سے کوئی مسلمان شہری متاثر نہیں ہوگا، لیکن حیدرآباد سے 4 بار منتخب ہونے والے لوک سبھا کے رکن اسد الدین اویسی نے نہ صرف اس اقدام کی سخت مخالفت کی ہے، بلکہ انہوں نے اس کا مسودہ ایوان میں پھاڑ دیا تھا۔ امریکی وزیر دفاع مارک ایسپر نے عراق کے وزیر اعظم عادل عبد المہدی پر زور دیا ہے کہ وہ ایسے فوجی اڈوں پر حملے روکیں جہاں امریکی فوجی تعینات ہیں۔ یہ بات پیر کے روز عراقی وزیر اعظم کے دفتر سے جاری ہونے والے ایک بیان میں کہی گئی ہے۔ اس سے قبل امریکہ کے اعلیٰ فوجی افسران نے گزشتہ ہفتے کہا تھا کہ ایرانی حمایت یافتہ گروپوں کی طرف سے عراق میں موجود ایسے فوجی اڈوں پر کیے جانے والے حملوں سے کشیدگی میں اضافہ ہوا ہے جہاں امریکی فوجی تعینات ہیں۔ عراقی وزیر اعظم عبد المہدی کے دفتر سے جاری ہونے والے بیان میں مزید کہا گیا ہے کہ امریکی وزیر دفاع ایسپر نے عراقی وزیر اعظم کے ساتھ ٹیلی فون پر ہونے والی بات چیت کے دوران ان حملوں پر تشویش کا اظہار کرتے ہوئے انہیں فوری طور پر روکنے کا مطالبہ کیا۔ اس ہفتے امریکی ایوان نمائندگان کے تمام نمائندے متوقع طور پر ایوان کی جوڈیشری کمیٹی کی جانب سے مواخذے سے متعلق 2 شقوں پر ووٹنگ میں حصہ لیں گے۔ امکان ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ امریکی تاریخ کے وہ تیسرے صدر بن جائیں گے جن کے خلاف مواخذہ ہوا ہو۔ طیارہ ساز کمپنی بوئنگ نے 737 میکس ساخت کے طیاروں کی پیداوار کا عمل عارضی طور پر جنوری سے روکنے کا فیصلہ کیا ہے۔ سب سے زیادہ فروخت ہونے والے ان بوئنگ طیاروں کو گزشتہ سال کے دوران 2 حادثات کے باعث حفاظتی نظام سے متعلق تنقید کا سامنا تھا۔ ان حادثوں کے باعث امریکہ سمیت دنیا کے متعدد ممالک نے یہ طیارے گراؤنڈ کر دیے تھے۔ البتہ کمپنی عہدیداروں کا کہنا ہے کہ پیداوار کی عارضی معطلی کے باوجود بوئنگ 737 کے لگ بھگ 12,000 ملازمین میں سے کسی کو نوکری سے برخاست نہیں کیا جائے گا۔ خیال رہے کہ بوئنگ کمپنی میکس 737 طیارے امریکی ریاست واشنگٹن کے شہر سیاٹل میں تیار کیے جاتے ہیں۔ معاشی ماہرین کا کہنا ہے کہ کمپنی کے اس اقدام سے عالمی سطح پر طیاروں کی ترسیل اور امریکی معیشت پر بھی اس کے اثرات مرتب ہو سکتے ہیں۔ یہ فیصلہ شکاگو میں 2 روزہ میٹنگ کے بعد کیا گیا۔ اس سے پہلے فیڈرل ایوییشن ایڈمنسٹریشن نے پچھلے ہفتے اعلان کیا تھا کہ وہ 737 میکس طیاروں کی پرواز کی منظوری نہیں دے گی، جس کے انڈونیشیا اور ایتھوپیا میں حادثے ہوئے جن میں 346 افراد ہلاک ہوئے تھے۔ اس کے ساتھ ہی ہمارے فیس بک لائیو سے خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوتا ہے۔ ہم اپنے کیمرہ مین فواد الیاس کے ساتھ فیس بک لائیو سے اجازت چاہتے ہیں، لیکن ویب سائٹ اور ریڈیو پر ہمارا یہ نیوز شو جاری رہے گا۔ ہمارے ساتھ رہیے گا۔ اللہ حافظ۔